बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप नाजरीन? उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक ठाक होंगे। मैं भी ठीक हूँ प्यार नाज़रीन। ये देखें मैं आ गई हूँ आज सुबह सुबह एक न्यू व्लॉग के साथ। व्लॉग आज का अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अच्छा जी, कुछ मेरी बहनों ने मुझे कमेंट किया था कि आप ऐसा किया करें, आप कुकिंग का भी जो है ना व्लॉग बनाया करें और उसमें जो है ना कुकिंग भी जो है ना वो भी किया करें। यार मुझे बड़ी अच्छी कुकिंग करनी आती है। मैंने पहले सबसे पहले जो है ना कुकिंग का भी चैनल बनाया था, लेकिन पता नहीं क्या है, ये जो गुजरात के लोग हैं ना, जितने भी बेचारे हैं ना, जो भी व्लॉग बना रहे हैं या जो भी वीडियो बना रहे हैं, उन सबको यही प्रॉब्लम है और यही बेचारे कह रहे हैं कि हमारे जो है ना चैनल आगे नहीं जा रहे। पता नहीं क्या मसले, ना ही व्यूज़ इतने अच्छे आते हैं, ना ही इतने अच्छे हमारे जो है ना व्लॉग अच्छे नहीं जा रहे। यार हम भी इंसान हैं, हम भी जो है मुसलमान हैं, हमारे भी व्लॉग देखा करें, लाइक किया करें, शेयर किया करें, सब्सक्राइब किया करें, पूरे देखा करें। मैं अकेली नहीं कह रही, एक मेरी और है इधर ही बहन है, वो भी बेचारी इतनी मेहनत करती है, इतने व्लॉग बनाती है, उसके भी जो है ना वो कुकिंग करती है, उसके भी इसी तरह हैं। और एक हैं और हैं, उन्होंने भी मुझे बोला है कि हमारे भी जो है ना इसी तरह हैं, हम भी जो है ना पता नहीं गुजरात के रहने वाले हैं, इस वजह से हमारे भी जो है ना चैनल आगे कोई नहीं जा रहे। तो चलें अल्लाह खैर करे, हम मेहनत करते रहेंगे, हिम्मत नहीं हारेंगे, जितने हमारी हिम्मत है हम उतना तो मेहनत करेंगे ही। आगे अल्लाह की मर्ज़ी जैसे होगा अल्लाह बेहतर करेगा। अच्छा जी, सबसे पहले जो है ना मैंने जो है ना सारी कटिंग वगैरह कर ली है। उसके बाद मैं आ गई थी किचन में थोड़े से बर्तन थे, तो मैंने सोचा कि चले सबसे पहले जो है ना ये वाला काम ख़त्म कर लें। उसके बाद जी टाइम हो गया था जो है ना, आज काफ़ी दिनों के बाद जो है ना मैंने कमरे को जो है ना अपने को देखा है। आपको पता है कि आजकल कमरे में जो है ना बच्चे शिफ्ट हैं, तो मैं दूसरे कमरे में शिफ्ट हो गई हूँ, इसलिए जो है ना कमरा मेरा जो है ना ऐसे बिखरा पड़ा होता है। तो मैंने सोचा कि आज क्यों ना सुबह सुबह जो है ना अपने कमरे को देखा जाए। थोड़ा सा मैं आपको एक चीज़ दिखाने लगी थी, उसके बारे में मैं आपको बताने लगी थी ना, तो मैं देने लगी हूँ इसका क्या कहते हैं ना कि कोई होता है ना, वो क्या कहते हैं इसका, मैं व्यू नहीं देने लगी, ऐसे बस मैं ना आपको दिखाने लगी हूँ और बताने लगी हूँ कि मैंने ये मंगाए हैं 2 मैट्रेस के गद्दे के जो है ना ये कवर मंगवाए हैं, ये मैंने मंगवाए हैं और मुझे और मेरी बहू को बहुत ही अच्छे लगे हैं। इसका एक तो फ़ायदा है, छोटे बच्चे घर में हों, उसका फ़ायदा ये है कि इसके ऊपर चाहे बच्चा शी भी काट दे या पानी वगैरह गिर जाए तो वो नीचे नहीं जाता। अच्छा, हमने ना इसको चेक भी किया है, वाकई में ना ये जो अच्छे आए हैं, लेकिन बहू का मुझे लगा है उसका थोड़ा सा जो है ना मेरे से नॉर्मल है और ये वाला जो है ना थोड़ा सा अच्छा है, लेकिन हो सकता है कपड़े के कलर में फ़र्क है तो इसलिए ऐसे लग रहा है। अभी इसको देखेंगे इंशाल्लाह, चेक करेंगे, इसको वॉश करेंगे, फिर आगे जाके देखेंगे कि वाकई में ये चीज़ अच्छी है। लेकिन लग तो रहा है एक इसका मुझे फ़ायदा हुआ है, क्योंकि मैंने इसके ऊपर ना जो है ना चादर जो है ना वो डाली है, तो बेडशीट 2 दिन हो गए हैं, तो 2 दिन से जो है ना चादर बहुत ज़्यादा अच्छी इसके ऊपर रुकी पड़ी हुई है, क्योंकि बार बार इसको जो है ना ये नहीं करना, सेट नहीं करना पड़ा। ये तो मैंने इसका एक तो देखा है चीज़, इसके आगे भी देखते हैं इंशाल्लाह। अगर अच्छा रहा तो फिर इंशाल्लाह कोई भी अगर मेरी बहन लेना चाहती है तो वो भी दराज से या जहाँ पे आर्डर कर रहे हैं ले रहे हैं उधर से आप भी ले सकते। अच्छा जी, उसके बाद ये मैंने मंगवाया है, वैसे तो मेरी बहू ने मंगवाया है, तो मैं भी इसमें शामिल हूँ, क्योंकि हम घर के अफराद हैं तो एक दूसरे से मशवरा सलाह करके फिर चलते हैं। तो ये जी हमने जो है ना अपने फर्नीचर के लिए मंगवाया है, तो ये भी बहुत अच्छा आया है, फ़िलहाल तो बहुत अच्छा लग रहा है। बहू ने अपने कमरे को जो है ना उसने किया है, लेकिन मेरा अभी टाइम नहीं था, मैं भी इंशाल्लाह इसको चेक करूँगी। वैसे वो कह रही थी कि जैसे जो है ना फर्नीचर को पॉलिश करते हैं ना, उसी तरह ये चमक और काफ़ी बेहतर है, सफाई वगैरह इसके जो डस्ट वगैरह वो सारी निकल गई है। अभी मैं भी इंशाल्लाह इस्तेमाल करूँगी, फिर इंशाल्लाह मैं भी आपको बताऊँगी, क्योंकि मेरे पास अभी टाइम नहीं है, मैंने अभी जाना है किचन में आज बहुत ज़्यादा काम है। इसका जो है इसकी वजह भी इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगी ज़रूर, छोटी सी मैं आपको इसकी वजह बताऊँगी, बाकी ज़्यादा नहीं। अच्छा जी, उसके बाद मैं आ गई थी बहू के कमरे में, उसने ये जो मैंने आपको दिखाया है ना अभी का अभी स्प्रे, उसने वो किया है और माशाल्लाह ये देखे फर्नीचर वाकई में ना ऐसे मुझे भी लग रहा है कि वाकई थोड़ा सा इसमें डिफरेंट आया है। अच्छा जी, उसके बाद इसका जो है ना वो भी इसी तरह मैट्रेस का जो है ये दिखे हमने कवर मंगवाया है, वो भी मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इसके साथ जो है ना इसका कलर महरून है और मेरे वाले जो कमरे में है ना उसका मैं ब्लैक है। तो ये अब चेक करेंगे इंशाल्लाह, इसको दोनों को हमने एक ही टाइम मंगाए हैं, दोनों इकट्ठे ही,
تو ان کو آپ چیک کریں گے انشاءاللہ، دیکھتے ہیں۔ یہ بھی کہہ رہی تھی کہ ماما اس کا ایک تو فائدہ ہے کہ چادر جو ہے نا وہ بالکل نہیں خراب ہوتی، وہ 2 دن ہو گئے ہیں، وہ دو دن سے یہ جو ہے نا چادر اتنی زیادہ نہیں ہوئی۔ ویسے تو صبح اٹھ کے کرنی پڑتی ہے، لیکن اتنی زیادہ محنت کوئی نہیں کرنی پڑی۔ اچھا جی، اشال فاطمہ جو ہے نا آج کل ماشاءاللہ چلنے لگ پڑی ہے۔ اس نے جو ہے نا اتنا کو تنگ کیا ہوا ہے، ایک تو اس کو جو ہے نا کافی دنوں سے جو ہے نا، ویسے اس کو جب کہ وہ پیدا ہوئی ہے نا اس کو ایسے نا ہوش نہیں آ رہی، پتہ نہیں اس کو کیا ہے۔ ہم نے سب کچھ کر کے دیکھ لیا، ڈاکٹر کے پاس بھی گئے ہیں، وہ آگے پیچھے جیسے بھی کوئی بتاتا ہے نا بس اس کو جو ہے نا وہ ہم نے کیا۔ سمارٹ ہے لیکن ماشاءاللہ ایکٹیو ہے بہت زیادہ۔ تو آج جو ہے نا وہ کافی دنوں سے جو ہے نا چلنے بھی لگ پڑی ہے، اور اوپر سے دانت بھی اس نے سارے نکال لیے ہوئے ہیں، اور بس اسی طرح اس کو نا سارے کاموں کی جلدی پڑی ہوئی ہے۔ جوتا پہن کے اتنی خوش ہوتی ہے، سارا دن بھاگتی دوڑتی رہتی ہے۔ تو ابھی بھی میرے یہ ساتھ میں جدھر جا رہی ہوں نا اس کو یہی لگ رہا ہے کہ بس آج پتہ نہیں کیا ہمارے گھر میں ہو رہا ہے، میں کیوں نہیں دیکھوں۔ اس کے بعد جی ماشاءاللہ کمرے کو میں نے سیٹ کر لیا تھا۔ اس کے بعد میں آ گئی تھی کچن میں آج جی بن رہی ہے ماشاءاللہ قابلی بریانی، بہت ہی اسپیشل تیمم والی جو لگاتے ہیں نا تہ لگا کے، تو اسی طرح جو ہے نا وہ میں بنا رہی ہوں۔ اور جو بیٹے کی نیو جاب ملنے کی خوشی میں نا آج چھوٹی سی ہم نے گھر میں پارٹی بھی رکھی ہوئی ہے، چھوٹی سی بالکل، اتنی زیادہ نہیں ہے، بس یہی رکھا ہے کہ کھانا کھائیں گے اور آپس میں جو ہے نا بس بیٹھ کے باتیں کریں گے، اور کچھ زیادہ نہیں ہے۔ اس کے بعد جی زمان نے جو ہے نا نیو کمپیوٹر کا جو ہے نا وہ کیا کہتے ہیں نا اس کو ٹیبل بنوایا ہے، تو یہ والا اس نے نکال کے باہر رکھ دیا۔ میں نے اس کے اوپر ڈال دیا کپڑا، میں نے کہا اس کو جہاں تو چھت پہ رکھوں گی یا کسی کو دے دوں گی، اور یا دیکھیں گے اس کو بعد میں۔ اچھا جی، اس کے بعد یہ جی بریانی کا جو ہے نا مسالہ میں نے تیار کر لیا ہوا ہے، تو جلدی اس میں اس لیے لگی ہوئی ہوں کیونکہ گیس ایک دم سے چلا جاتا ہے، تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اس کو جلدی جو ہے نا بنا لوں۔ اس میں نے آواز تو ریکارڈ کی تھی لیکن بیٹی نے پھر دوبارہ سے کرایا ہے۔ تو اس میں نے سب سے پہلے جو ہے نا پیاز اور ادرک لہسن کا پیسٹ وغیرہ ڈال کے نا مسالہ بنا لیا تھا۔ اس کے بعد اینڈ پہ میں نے اس میں پانی کا ایک قطرہ بھی نہیں ڈالا، خالی دہی ڈال کے اس کے ساتھ میں نے اس کو اچھی طرح بنائی کی ہے۔ ماشاءاللہ بہت ہی اچھی جو ہے نا بریانی جو ہے نا اس کی تیاری میں کر رہی ہوں۔ اگر آج کی ہماری چھوٹا سا ولاگ اچھا لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اچھا سا کمنٹ کریں، بتائیے گا ضرور۔ اچھا جی، مجھے اتنی صبح سے بھوک لگی ہوئی تھی، میں کہہ رہی تھی کہ مجھے نا آج اللہ کہیں سے نا ایسے کرے کہ مجھے نا دیکھ کے چاول مل جائیں۔ ایک دم سے ہمارے گھر میں آ گیا متنجن، وہ بھی ساتھ والے مسائیوں کے گھر سے، اتنا مزے کا تھا، اور اتنے اس میں میوے وغیرہ انہوں نے ڈالے ہوئے تھے۔ یہ جی ساری تیاری ہوگی، اب میں چاولوں کے لیے پانی رکھا ہوا ہے، ساتھ میں رہتا میں نے بنا دیا ہے۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ایک دم سے ادھر چلی جاتی ہے، ایک دم سے ادھر آج گھر میں کچھ اور بھی کام چل رہے ہیں۔ اس کے بعد جب آئی تو آ کے دیکھا تو گیس چلا گیا، تو پھر یہ جو ہے نا چاول میں نے جو ہے سلنڈر پہ جو ہے اس کو رکھ دیا، تو ابھی چاول بھی جو ہے نا ماشاءاللہ ہو گئے ہیں، تو ان کو اب اتارتی ہوں، پھر لگاتے ہیں تہ، آپ کو بھی دکھاتے ہیں کس کو اچھی لگی آج کی ہماری بریانی۔ ماشاءاللہ میں تو کافی ٹائم کے بعد بنا رہی ہوں، کیونکہ میں بناتی رہتی ہوں لیکن میں نے پہلے نہیں تھی ولاگ میں ڈالتی، اب میرا دل کر رہا ہے کہ کیوں نہ جو بھی روز کا دوپہر کی روٹین، صبح کی روٹین، شام کی روٹین آپ کے ساتھ شیئر کیا کروں گی، اس میں کھانے بنایا کروں گی اور آپ کو بھی دکھایا کروں گی۔ اچھا جی، سب سے پہلے میں نے چاول ڈال دیے تھے، اس کے اوپر میں نے جو ہے نا چکن وغیرہ سارا ڈال دیا، اس کی 2 تہہ لگائی ہے میں نے، زیادہ نہیں لگائی، میں نے کہا چلے ایک ہی جگہ پہ جو ہے نا ساری ہر چیز نے جانا ہے۔ اس کے اوپر ڈالیں گے باقی کا سامان، دیکھیے گا، آپ بھی بتائیے گا ضرور کہ آج کی میرا چھوٹا سا جو ہے نا یہ بریانی بنانے کا طریقہ آپ کو کیسا لگا ہے۔ اور اس میں نے ابھی جو ہے نا اسپیشل منگوایا ہے، اس کو کیا کہتے ہیں، پودینہ، اور اس کے بعد ٹماٹر، انڈے وغیرہ سارا کچھ ڈال دیا تھا۔ اچھا جی، تہ تو میں نے ادھر رکھ کے لگا لی تھی، باقی کے جو ہے نا ادھر ہی سارا کچھ کام کرنا پڑا، کیونکہ 2 بجے کا ٹائم ہوتا ہے، اتنی دیر تک چلا گیا۔ بیٹی نے بھی آج بولا تھا کہ ماما مجھے آج نا آپ نے بھیجنے ہیں چاول، لیکن اس کو تو نہیں میں بھیج پائی، اس نے خود ہی کال کر دی تھی کہ ماما رہنے دے، مجھے ادھر سے مل گئے ہیں، میں نے کھانا جو ہے نا کھا لیا ہے، میں آ کے کھاؤں گی۔ تو ابھی جی ہم دوپہر کو جو بنائیں گے اور میاں صاحب کو بھیجیں گے اور سب بیٹھ کے کھائیں گے کھانا۔ آپ سے لیں گے اجازت۔ اگر آج کا ولاگ ہمارا اچھا لگے تو ضرور بتائیے گا، لائک شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ یہ سب سے اینڈ پہ جو محنت ہوتی ہے نا، یہ بہت زیادہ
سخت ہوتی ہے۔ ملتی ہوں پھر اسی طرح ایک نیو ولاگ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔